learning Quran together. बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। सूरह अल-बकरा आयत नंबर 65। वलकद अलिमतुमुल्लज़ीना तदू मिनकुम फिस्सब्ति फकुलना लहुम कूनू किरदतन खासिईन। वलकद और बिलाशुबा अलिम तुम जान लिया तुमने अल्लज़ीना उन लोगों को नातदू हद से निकल गए मिनकुम तुम में से जो फिस्सब्ति हफ्ते के दिन। अल्लाह ताला ने फरमाया सूरह अल-आराफ की आयत नंबर 163 से 165 तक, और आप इनसे इस बस्ती के बारे में पूछें जो समंदर के किनारे थी, जब वो सब्त यानी हफ्ते के दिन के बारे में हद से तजावुज़ करते थे, जबकि हफ्ते के दिन इनकी मछलियाँ सर उठाए इनके पास आ जाती थी और जिस दिन हफ्ता ना होता वो इनके पास नहीं आती थी। हमने ऐसे ही इनकी आजमाइश की इस वजह से जो वो नाफरमानी करते थे। और जब इन में से एक गिरोह ने कहा तुम ऐसे लोगों को क्यों नसीहत करते हो जिन्हें अल्लाह ताला हलाक करने वाला है या उनको अजाब देने वाला है, सख्त अजाब। उन्होंने कहा तुम्हारे रब के हजूर माजरत के लिए और शायद वो अल्लाह ताला से डर जाएं। फिर जब उन्होंने भुला दिया जो इन्हें नसीहत की गई थी तो हमने इन लोगों को निजात दी जो बुराई से रोका करते थे और उनको बदतरीन अजाब के साथ पकड़ लिया जिन्होंने जुल्म किया क्योंकि वो नाफरमानी करते थे। सब्त का कानून ये था कि हफ़्ते का दिन अल्लाह ताला ने उनके लिए इबादत के लिए मखसूस कर दिया था कि उस दिन उन्हें हुक्म था कि कोई काम नहीं करेंगे, ना खुद करेंगे और ना अपने मुलाजमों से कोई काम करवाएंगे, और जो इस कानून को तोड़ेगा वो वाजिबुल कत्ल होगा। लेकिन बनी इसराइल ने हफ़्ते के दिन इबादत करने की बजाय तिजारत की और शिकार को जो कि उनके लिए हराम किया गया था उन्होंने मछलियों का शिकार किया। फ़कुलना तो कहा हमने लहुम उनसे कूनू हो जाओ किरादतन बंदर खासीन जलील ख्वार। बनी इसराइल से कहा गया था कि हफ़्ते के दिन की हुर्मत को बरकरार रखना, उस रोज़ मछलियों का शिकार ना करो। हफ़्ते के दिन मछलियों के शिकार की ये तदबीर उनके जहन में आई कि गड्ढे खोद कर उनमें जाल और कांटे लगा दिए तो हफ़्ते के दिन मछलियाँ जालों में फंस जाएंगी और इतवार को वो पकड़ लेंगे। तो ये उनका प्लान था। लेकिन अल्लाह ताला ने उनके इस गुनाह पर, उनकी इस नाफरमानी की वजह से उनको सज़ा दी और उनको हकीर और जलील बंदर बना दिया। हालांकि हफ़्ते का दिन उनके लिए इबादत का दिन था और उनको हुक्म था कि वो दुनिया का कोई काम नहीं करेंगे, मगर उन्होंने उस दिन कारोबार किया और अपनी तावीलों से ये साबित करने की कोशिश की कि वो तो अल्लाह का ही हुक्म मान रहे हैं। फ़जअलनाहा नकालन लिमा बैना यदैहा वमा खल्फहा व मौइज़तन लिलमुत्तकीन। फ़जअलनाहा तो बना दिया हमने, निकालन इबरत, लिमा उनके लिए, बैना यदैहा सामने थे जो उनके। अल्लाह ताला ने बनी इसराइल को उस ज़माने की कौमों तक जिन्हें ये ख़बर पहुंची इस वाक़ये की, अल्लाह ताला ने इन्हें इबरत का निशान बनाया। व माँ और जो खल्फहा उनके बाद थे, और इन कौमों के लिए भी अल्लाह ताला ने उन्हें इबरत बनाया जो कि बाद में आएंगी। तो अल्लाह ताला की नाफरमानी करके बंदर बन जाने वालों को जिन्होंने भी देखा उनके लिए ये वाक़या आंखों देखी गवाही था, और इस ज़माने के बाकी लोगों को और ये कि बाद में आने वालों ने हालांकि उनको नहीं देखा, लेकिन अल्लाह ताला ने इस वाक़ये को इबरत बना दिया कि नाफरमानी करने पर किस तरह अल्लाह ताला ने उनकी शक्लें ख़राब की। व मौइज़तन नसीहत है लिलमुत्तकीन, डरने वालों के लिए। अल्लाह ताला ने इस वाक़ये को सब के लिए इबरत बना दिया ताकि वो गुनाहों से बाज आ जाएं, मगर नसीहत सिर्फ़ मुत्तकियों के लिए ही होती है क्योंकि वही नसीहत से फ़ायदा उठाते हैं। अल्लाह ताला ने यहाँ इबरत और नसीहत का जिक्र किया है। इबरत आम लोगों के लिए और नसीहत सिर्फ़ अल्लाह से डरने वालों के लिए है। व इज़ क़ाल मूसा लिक़ौमिही इन्नल्लाह यअमुरुकुम अन तज़बहू बक़रा क़ालू अतत्तख़िज़ुना हुज़ुवा क़ाल अऊज़ु बिल्लाहि अन अकून मिनल जाहिलीन। व इज़ और जब काला कहा मूसा ने लिक़ौमिही अपनी कौम से, इन्नल्लाह बेशक अल्लाह यअमुरु हुक्म देता है, अन्ना के तज़बहू तुम ज़िबह करो, बकरा गाय को। अल्लाह ताला बनी इसराइल को वाक़यात याद दिलाते हैं जो कि मूसा अलैहिस्सलाम और उनके दरमियान पेश आए थे कि याद करो जब तुमने एक शख्स को कत्ल कर दिया था। गाय ज़िबह करने का हुक्म जो था वो असल में एक कत्ल के फ़ैसले के लिए दिया गया था। बनी इसराइल में एक बे औलाद मालदार आदमी था जिसका वारिस उसका भतीजा था। भतीजे ने अपने चचा को कत्ल करके लाश किसी के दरवाजे पर डाल दी। सुबह लोग कातिल की तलाश में एक दूसरे पर
الزام لگانے لگے۔ جب یہ بات موسیٰ علیہ السلام تک پہنچی تو انہیں ایک گائے ذبح کرنے کا حکم دیا گیا، جس کا ایک ٹکڑا انہیں حکم دیا گیا کہ مقتول کو مارو تو وہ زندہ ہو جائے گا اور قاتل کی نشاندہی کر دے گا۔ بنی اسرائیل گائے کی کیونکہ پوجا کرتے تھے، اس لیے انہیں گائے ذبح کرنے کا حکم دیا گیا تاکہ ان کے ذہن سے جو گائے کا تقدس ہے ان کے ذہنوں میں، اس کو ختم کیا جا سکے۔ تو انہوں نے کیا کیا کہ گائے ذبح کرنے سے بچنے کے لیے بہانے بنانے شروع کر دیے۔ قالو، انہوں نے کہا، اتتخذونا، کیا تم بناتے ہو، ہزوا، مذاق۔ تو انہوں نے کہا کہ کیا تم ہمارا مذاق اڑاتے ہو کہ ہم گائے کو ذبح کریں؟ قالا، کہا، اعوذ باللہ، میں اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگتا ہوں، کہ میں اکونا ہو جاؤں من الجاہلین، جاہلوں میں سے۔ تو اس بات سے موسیٰ علیہ السلام نے قوم کو توجہ دلائی کہ مذاق اڑانا جو ہے وہ جہالت کا کام ہے، اور جاہل ہی ایسی بات کرتا ہے جس کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا، جبکہ عقل مند انسان دوسروں کا مذاق اڑانے کو برا خیال کرتا ہے۔ قالوا ادع لنا ربک یبین لنا ما ہی، قال انہ یقول انہا بقرۃ لا فارض ولا بکر اوان بین ذلک فافعلوا ما تؤمرون۔ قالوا، کہا، ادعو، آپ دعا کرے، لنا، ہمارے لیے، ربا کا، اپنے رب سے، یبینو، کہ وہ واضح کرے، لنا، ہمارے لیے، ماہیہ، کہ وہ کیسی ہو۔ تو بنی اسرائیل نے دین کے ایک سادہ سے حکم کو مشکل بنا دیا، اور بجائے اس کے کہ حکم کو وہ پورا کرتے، وہ انہوں نے کریدنے کا طریقہ اختیار کیا، اور موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ آپ اپنے رب سے دعا کریں کہ وہ ہم پر واضح کر دے کہ وہ کیا ہے، یعنی اس گائے کی عمر کتنی ہونی چاہیے۔ قالا، کہا، انہو، بے شک وہ، یقولو، فرماتا ہے، انہا، بے شک وہ، بقرۃ، گائے، لا فارض، نہ بڑی ہو، ولا، اور نہ بکر، چھوٹی ہو، اوان، درمیانی عمر کی ہو، بینا، درمیان، ذالکا، اس کے، فافعلوا، تو کرو، ما، جو، تؤمرون، تم حکم دیے جاتے ہو۔ تو موسیٰ علیہ السلام نے ان پر واضح کیا کہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ وہ گائے ایسی ہو جو نہ زیادہ بڑی عمر کی ہو، نہ زیادہ چھوٹی عمر کی، بلکہ ان دونوں کے درمیان میں ہو، درمیانی عمر کی ہو۔ تو اس لیے بہتر ہے کہ بحث اور تکرار کرنے کی بجائے وہ کام کرو جسے کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ قالوا ادع لنا ربک یبین لنا ما لونھا، قال انہ یقول انہا بقرۃ صفراء فاقع لونھا تسر الناظرین۔ قالوا، کہا، ادعو، دعا کرو، لنا، ہمارے لیے، ربا کا، اپنے رب سے، یبینو، کہ وہ واضح کر دے، لنا، ہمارے لیے، ماں، کیسا ہو، لونھا، اس کا رنگ۔ تو انہوں نے ایک اور بہانہ بنایا، بنی اسرائیل نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ آپ دعا کریں اللہ تعالیٰ سے کہ وہ واضح کر دے کہ اس گائے کا رنگ کیسا ہو۔ قالا، کہا، انہو، بے شک وہ، یقولو، فرماتا ہے، انہا، بے شک وہ، بقرۃ، گائے ہو، صفراء، زرد رنگ کی، فاقع، خوب گہرا، لونھا، رنگ اس کا، تسر، خوش کرتی ہو، الناظرین، دیکھنے والوں کو۔ یعنی انہوں نے کہا کہ زرد رنگ کی گائے ہو، چمکنے والا اس کا رنگ ہو جو دیکھنے والوں کو خوش کرتی ہو۔ موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم کو یہی جواب دیا کہ اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، ایسی گائے ہو جو گہرے زرد رنگ کی ہو، چمکتا ہوا اس کا رنگ ہو، اور اپنے حسن کی وجہ سے لوگوں کو بہت زیادہ اچھی لگتی ہو۔ بنی اسرائیل کی طرف سے بار بار سوال کرنا جو ہے وہ ظاہر کرتا ہے کہ وہ کسی بھی طرح اس حکم کو ماننا نہیں چاہتے تھے۔ یہ بالکل اسی طرح ہے جب انسان کوئی کام نہ کرنا چاہتا ہو تو ایک کے بعد ایک اعتراض وہ پھر نکالتا ہے۔ تو اصل میں مومن کا رویہ کیا ہونا چاہیے؟ جو سچا مومن ہے اس کو چاہیے کہ جب حکم آ جائے تو فوراً اس پر عمل کرنے والا وہ ہو۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں تمام احکامات پر عمل کرنے والا بنائے۔ اللہ تعالیٰ ہماری غلطیوں کو، تاہیوں کو معاف فرمائے، ہماری کمیوں کو معاف فرمائے اور ہماری اصلاح فرمائے۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔